बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, करबला कहानी के सिलसिले में एक नई कहानी के साथ आज मैं फिर आपके सामने मौजूद हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको गुज़श्ता कहानियाँ जो पिछले दिनों में हम सुन चुके हैं वो आपको याद होंगी और आप दोहरा भी रहे होंगे, और सिर्फ अपने तक नहीं रखा होगा आपने उन कहानियों को, बल्कि उन बच्चों तक भी पहुंचाया होगा जो किसी न किसी वजह से ये प्रोग्राम नहीं देख सकते। हाँ, लेकिन आप उन्हें अलनूर चैनल का बता ज़रूर सकते हैं कि यहाँ एक अच्छा चैनल भी आपके पास है जो आपको बहुत सारी चीज़ें सिखा रहा है। प्यारे बच्चों, हम बात कर रहे हैं करबला के बच्चों की। वो बच्चे जिन्होंने किसी न किसी तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस काम में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस जिहाद में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस करबला में एक अहम किरदार अदा किया। हमने ज़िक्र किया जनाब अली असगर का जो सबसे छोटे शहीद थे, हमने बात की हज़रत क़ासिम पर, हमने बात की जनाब सकीना के बारे में, हमने बात की जनाब ओन मोहम्मद के बारे में। आज भी मैं आपको दो भाइयों की कहानी सुनाने जा रही हूँ। जी हाँ, दो भाई जिनका नाम था मोहम्मद और इब्राहिम। इनकी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, ये 10 और 12 साल के थे, और इससे भी कम हो सकते हैं। ये तो डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट तरीक़े से लिखा है। और ये आपको मालूम है किसके बेटे थे? ये बेटे थे जनाब मुस्लिम बिन अकील के, हज़रत मुस्लिम इब्ने अकील के, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मैसेज लेकर, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लेटर्स लेकर कूफा वालों के पास गए थे। जब हमने करबला की बात की थी और करबला कहानी को शुरू किया था, तो हमने शुरू में ये बात भी बोली थी कि किस तरह से कूफा के लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बहुत सारे लेटर्स लिखे थे, और फिर इमाम ने अपने फ्रेंड्स को उनकी तरफ भेजा था ताकि पता चल सके कि क्या वो वाकई इमाम से इतनी मोहब्बत करते हैं जितना वो लेटर्स में कह रहे हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब मुस्लिम बिन अकील को भेजा लेटर्स लेकर, और उनको कूफा जब वो पहुँचे तो आपको पता है, आपने मजालिस में भी सुना होगा किस तरह से कूफा के लोगों ने उनके साथ नाइंसाफ़ी की और उनके साथ बदहदी की और उनको छोड़कर चले गए। हज़रत मुस्लिम बिन अकील के साथ जब वो कैद हो गए थे तो उनके दो बेटे भी थे, जो उन्होंने वहाँ पर काजी शुरई के पास, जो वहाँ के इंचार्ज थे, जो उनके सारे ये अदालत वगैरह देखते थे और इस तरह से था, उनके पास छोड़ा था। और वो काफ़ी अरसा जब काजी शुरई के पास रहे और उस दौरान काजी शुरई को अपनी ज़िंदगी का ख़तरा लाक हुआ, तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि आप इन बच्चों को किसी काफ़िले के साथ मदीना वालों के पास भिजवा दें। उनका बेटा उन छोटे छोटे बच्चों को लेकर चला गया। अब आपको मालूम है वो सहराई इलाका था, डेज़र्ट था, और डेज़र्ट के इलाके में कुछ आपको रास्ते का पता नहीं चलता, सब कुछ एक जैसा दिखाई देता है। तो उनके बेटे ने उनको बताया तो सही कि एक ख़ास डायरेक्शन में, एक ख़ास तरफ एक काफ़िला है जो जा रहा है मदीना, और उनको गर्द भी उड़ती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन वो बच्चे मासूम थे, छोटे थे। जब वो रास्ता तलाश करते रहे तो वो काफ़िले तक तो नहीं पहुँचे, दोबारा शहर में आ गए, और जब वो शहर में पहुँचे तो उनको कैद कर लिया गया। इब्ने ज़ियाद ने जो है वो उनको अरेस्ट करवा दिया, वो जेल में चले गए, और बुक्स में लिखा है कि 1 साल 1 ईयर, आपको पता है 1 ईयर कितना होता है ना, 365 डेज़। यहाँ तो आपको थोड़ी देर के लिए अगर अम्मी अब्बू से दूर रहना पड़े और आपको हम किसी कमरे में बंद कर दें तो कितना मुश्किल हो अपने पेरेंट्स के बगैर रहना, लेकिन वहाँ वो दो बच्चे जेल में 1 साल तक रहे। जब ये इतना टाइम गुजर गया तो एक दिन ना उनसे जो जेल का उनका जो इंचार्ज था, वो जेल वाला उनका जो ख्याल रख रहा था, उसने जब उनसे पूछा कि वो बच्चे कौन हैं, और उन्होंने अपना तारुफ कराया और उन्होंने बताया कि वो रसूल खुदा की फ़ैमिली से हैं, वो जनाब अली मुर्तज़ा की फ़ैमिली से हैं, वो जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा की फ़ैमिली से हैं, तो वो बहुत रोया, उसको बहुत अफसोस हुआ कि उसने क्या किया। वो क़यामत के दिन किस तरह अल्लाह ताला के सामने जाएगा, रसूल खुदा के पास जाएगा। तो उसने क्या किया, उसने उन बच्चों से कहा कि मैं तुम्हें आज़ाद करता हूँ, लेकिन याद रखना रात को सफ़र करना और दिन में कहीं पर छुप जाना। वो बच्चे जेल से भी निकल गए, और जेल से निकलते हुए
ادھر ادھر راستے تلاش کرتے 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 آخر کسی نہ کسی طرح وہ ایک گھر میں پہنچے جہاں پر ایک بوڑھی عورت رہتی تھی۔ وہ بوڑھی عورت تو بہت اچھی تھی، ہولی پروفیٹ اور ان کی فیملی سے بہت پیار بھی کرتی تھی، لیکن جو اس کا بیٹا تھا وہ ابن زیاد کے دربار میں کام کرتا تھا، اور اس نے ان بچوں کو اپنے گھر میں چھپایا، اس بوڑھی عورت نے اور اس نے ان بچوں سے کہا کہ تم لوگ چپ کر کے رہنا، آواز مت نکالنا۔ رات جب ہوئی تو اس کا بیٹا گھر آیا اور اس نے اپنی ماں سے کہا، آپ جانتی ہیں کہ ابن زیاد کی جیل سے حضرت مسلم بن عقیل کے دونوں بچے بھاگ گئے ہیں، اور ابن زیاد نے کہا ہے کہ جو ان کا سر کاٹ کر لائے گا میں اس کو بہت سارا انعام دوں گا۔ اب اس کی ماں نے تو بچوں کو چھپایا ہوا تھا، وہ اندر ہی اندر ڈر بھی رہی تھی۔ رات ہو گئی، جب رات کا ٹائم آیا تو ایک وقت ایسا آیا کہ جو بڑا بھائی تھا وہ جلدی سے اٹھا اپنی نیند سے، اور اس نے اپنے بھائی کو گلے لگا لیا، اور وہ دونوں بھائی رونا شروع ہوئے۔ اب جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ انہوں نے خواب دیکھا تھا، دونوں بھائیوں نے اکٹھا، اور وہ خواب یہ تھا کہ ان کو خواب میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتا رہے ہیں اور جناب علی مرتضیٰ بتا رہے ہیں کہ اب انہوں نے جلد شہید ہو جانا ہے۔ بچے تھے، یہ خواب دیکھ کر رونے لگے۔ روتے روتے جب ان کی آواز اونچی ہوئی تو وہ جو ملعون ان کے گھر میں تھا جس کا نام حارث تھا، اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے جلدی سے سوچا کہ بچوں کے رونے کی آواز کہاں آ رہی ہے۔ جہاں سے بچوں کے رونے کی آواز آ رہی تھی وہ جلدی سے وہاں پہ گیا، اس نے ان بچوں کو دیکھا، ان کو وہاں سے نکالا اور کہا، اچھا تم میرے گھر میں چھپے ہوئے تھے اور میں تمہیں باہر ڈھونڈ رہا تھا، اب میں تمہیں لے کر جاؤں گا اور میں تمہیں قتل کر کے تمہارا سر کاٹ کر اپنے ذات کے پاس بھیجوں گا، اور پھر مجھے بہت سارا انعام ملے گا۔ پیارے بچوں، وہ ان دونوں بچوں کو ایک جگہ پر لے کر گیا جہاں پر دجلہ بہتا تھا، ایک دریائے فرات ہے، ایک دریائے دجلہ ہے، اور اس نے اپنی تلوار سے دونوں بچوں کے سر کاٹ دیے۔ کچھ بکس میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ اس نے جب ان کے جسم پانی میں ڈالے تو وہ پانی کی الٹی ڈائریکشن میں بہنے لگے، اور وہ یہ سمجھا کہ یہ بچے ابھی تک زندہ ہیں، تو اس نے ان پر تیر بھی چلانا شروع کر دیے۔ اتنا سارا ظلم کیا۔ اس نے ان کے سروں کو ڈالا ایک تھیلے میں اور ابن زیاد کے پاس لے کر گیا کہ اب اسے شاید بہت سارا انعام ملے گا، لیکن جب اس نے وہ سر ابن زیاد کے سامنے رکھے تو وہ بچے اتنے پیارے تھے، اتنے معصوم شکل والے تھے کہ ابن زیاد کو بھی غصہ آیا، اور اس نے کہا، تم نے کیسے سوچا کہ تم اتنے چھوٹے بچوں کا سر کاٹو گے؟ میں تمہیں لے کر جاتا ہوں اور میں تمہارا سر کٹواتا ہوں۔ ابن زیاد نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ جاؤ اس ملعون کو لے کر جاؤ اور اس کا سر کاٹ دو۔ پیارے بچوں، یہ کچھ بچوں کی کہانی ہے جو ہم نے سنی ہے۔ کربلا میں ایسے بہت سارے بچوں کی کہانیاں کسی نہ کسی طرح سے موجود ہیں، اور وہ سب ہمیں کیا سکھاتی ہیں کہ جب راستہ سچا ہو، حق کا راستہ ہو، اللہ کی طرف جانے والا راستہ ہو، تو اس راستے پر چلنے سے کبھی نہیں گھبرانا چاہیے۔ کربلا کے بہادر لوگوں کی ایک اور کہانی کے ساتھ کل دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔